बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। डियर स्टूडेंट्स एंड व्यूअर्स, अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करता हूँ आप सब खैरियत से होंगे। आज हम पाकिस्तान पिनल कोड के चैप्टर 4 जनरल एक्सेप्शन के सेक्शन 92 को डिस्कस करेंगे, जो कि गैट के पॉइंट ऑफ व्यू से इंतहाई अहम है और वो इसमें से कोई एक MCQ ज़रूर उठाता है, तो इसलिए तवज्जो से आप ज़रूर देखें इसको। तो सबसे पहले अगर हम बात करें सेक्शन 92 की, तो वो ये कहता है कि एक्ट डन इन गुड फेथ फॉर बेनिफिट ऑफ अ पर्सन विदाउट कंसेंट। अब सेक्शन 92 इटसेल्फ बताता है कि ऐसा अमल जो नेक नियति के साथ किया जाए किसी शख्स के फ़ायदे के लिए, और वो ऐसा फ़ायदा करने के लिए उसकी रजामंदी नहीं लेता, तो इस सूरत हाल में उसके ऊपर किसी किस्म का कोई जुर्म नहीं होगा। इस बात को हम समझने के लिए एक मिसाल मैं आपको देना चाहता हूँ कि फ़र्ज़ कर लो एक डॉक्टर जो है वो देखता है कि रोड पर एक बंदा खून से लथपथ पड़ा हुआ है, एक्सीडेंट की वजह से या ख्वा किसी वजह से खून में लथपथ पड़ा हुआ है। अब वो डॉक्टर उसके पास जाता है और वो ये महसूस करता है कि अगर इसको फौरी ट्रीटमेंट ना दिया गया या फौरी ऑपरेट ना किया गया तो मुमकिन है कि उसकी जान जा सकती है। अब डॉक्टर जो है उसकी जान बचाने के लिए इस नतीजे पर पहुंचता है कि उसका ऑपरेट फौरी तौर पर करने के लिए वो उसको ICU में ले जाता है, बजाय इसके कि वो इंतज़ार करे कि उसका कोई गार्डियन आए या जिसकी वो सरपरस्ती में है उसकी वो इजाज़त ले, उसकी रजामंदी ले। और दूसरे नंबर पे वो बंदा खुद भी इस कंडीशन में नहीं होता कि वो रजामंदी अपनी दे दे, तो वो डॉक्टर क्या करता है, उसकी जान बचाने के लिए नेक नियति के साथ उस शख्स को फ़ायदा पहुंचाने के लिए उसको ऑपरेट कर देता है। तो ऐसी सूरत हाल में उस डॉक्टर के ऊपर किसी भी तरह का कोई जुर्म नहीं होगा। अब इसमें वो 3 से 4 किस्म की शराइत लगाता है कि अगर कोई बंदा नेक नियति के साथ किसी शख्स को फ़ायदा पहुंचाने के लिए अगर वो रजामंदी नहीं लेता तो जुर्म नहीं है, मगर इनमें से 4 कंडीशनें ना हो। वो कौन कौन सी कंडीशन है? फर्ज कर लो कि कंडीशन 1 में वो कहता है कि इस बंदे को हलाक करने यानी जान से मारने के लिए वो अमल ना किया जाए, और दूसरे नंबर पे कहता है कि ऐसा अमल करना जिसे पता हो कि जान जाने का खतरा है, तो वो इसका सहारा नहीं ले सकता, सिवाय किसी शख्स की जान बचाने के लिए किया जा सकता है या किसी शख्स को शदीद नुकसान या शदीद मर्ज या कमजोरी से बचाने के लिए किया जा सकता है। जब कोई ऐसा अमल किया जाएगा जिसका मकसद ये हो कि किसी को हलाक होने से बचाया जाए या किसी शख्स को ग्रीवियस हर्ट या फिर किसी बीमारी या कमजोरी से बचाने के लिए हो, तो ये जुर्म तसव्वुर नहीं होगा। और अगर हम पॉइंट 3 की बात करें तो वो पॉइंट 3 में यही कहता है कि जब कोई शख्स जानबूझकर किसी शख्स को नुकसान पहुंचाए या पहुंचाने की कोशिश करे तो ऐसी सूरत हाल में वो जुर्म तसव्वुर होगा। यानी कि अब वो कोई बंदा इस सेक्शन का सहारा नहीं ले सकता कि जनाब मैं तो उसकी जान बचाने के लिए ऐसा कर रहा था। अगर उसकी नीयत साफ नहीं है, वो उसको नुकसान पहुंचाने के लिए या उसकी जान लेने के लिए ऐसा अमल कर रहा है, तो फिर जुर्म तसव्वुर होगा। पॉइंट 3 में वो यही कहता है। अब पॉइंट 4 में वो क्या कहता है? पॉइंट 4 में ये कहता है कि कोई ऐसा जुर्म हो जिसको इस सेक्शन के तहत एक्सेप्शन हासिल ना हो, तो ऐसे जुर्म की अबैटमेंट करेगा तो उसको भी ये एग्जेम्पशन हासिल ना होगी। अब इसको हम एक मिसाल के साथ समझ लेते हैं। अब मिसाल है, मिसाल A में वो ये कहता है कि फर्ज करो कि Z जो है वो घोड़े से नीचे गिरकर बेहोश हो जाता है। A जो एक सर्जन है वो इस नतीजे पर पहुंचता है कि उसकी खोपड़ी में सुराख करना पड़ेगा, क्योंकि अगर वो ऐसा नहीं करता तो मुमकिन है कि वो बंदे की जान जा सकती है। अब वो डॉक्टर जो है वो उसकी जान बचाने के लिए खोपड़ी में अगर सुराख कर भी देता है तो उसके ऊपर कोई जुर्म नहीं होगा। मिसाल आप B देखें। मिसाल B में वो ये कहता है कि अचानक एक बंदा देखता है कि कोई जानवर, शेर, भेड़िया या रीछ, कोई भी आप अज्यूम कर लें, किसी बंदे को दबोच कर लेकर जा रहा है। अचानक उसके दोस्त की नजर पड़ती है और वो फौरन क्या करता है जी, फायर निशाना लगाता है उस जानवर का। अब उसको पता है कि मुमकिन है कि ये गोली उस शख्स को भी, उसके दोस्त को भी लग सकती है, लेकिन वो उसकी जान बचाने के लिए फायर करता है।
ٹھیک ہے، تو ایسی صورتحال میں اس بندے کے اوپر کسی طرح کا جرم نہیں ہوگا، لیکن بات یاد رہے کہ وہ دوست ہو، کہیں ایسا نہ ہو وہ موقع کا فائدہ اٹھا کر گولی مارنا ہی دوست کو چاہتا تھا، تو اگر اس کی نیت خراب ہو جاتی ہے یا اس کو نقصان پہنچانے کی نیت ہوتی ہے یا اس کو ہلاک کرنے کی اس کی نیت ہوتی ہے تو ایسی صورتحال میں تو جرم ہوگا۔ لیکن وہ مثال میں سمپل یہی کہتا ہے کہ اگر تو وہ اس کی نیک نیتی کے ساتھ اس کی جان بچانے کے لیے فائر کرتا ہے تو تب اس کے اوپر کسی قسم کا کوئی اوفینس نہیں ہوگا۔ اور مثال سی دیکھ لیں آپ، مثال سی میں وہ یہ کہتا ہے کہ ایک سرجن ہے، وہ دیکھتا ہے کہ ایک بچہ حادثے کا شکار ہو گیا ہے اور وہ اب ڈاکٹر یہ سمجھتا ہے کہ اس کا فوری طور پر آپریٹ کیا جانا بہت ضروری ہے، کیونکہ اگر وہ اس کا فوری آپریٹ نہیں کرتا اور وہ اس کے گارڈین کا ویٹ کرے یا جس کی وہ سرپرستی میں ہے اس کا وہ ویٹ کر لے، اور وہ بچہ اس قدر چھوٹا ہے کہ وہ اپنی رضامندی کا اظہار نہیں کر سکتا، تو ڈاکٹر کیا کرتا ہے، نیک نیتی کے ساتھ اس کی جان بچانے کے لیے فوری طور پہ اگر آپریٹ کر بھی دیتا ہے تو اس کے اوپر کسی بھی قسم کا کوئی اوفینس نہیں ہوگا۔ اب مثال ڈی دیکھ لیں، مثال ڈی وہ بہت پیاری کرتا ہے کہ فرض کر لو، آپ ازیوم کریں کہ اچانک آپ کو پتہ چلتا ہے کہ سامنے والے کمرے میں آگ لگ چکی ہے اور اس کمرے میں ایک خواتین ہے اور ایک بچہ ہے۔ خواتین اپنی جان کو بچا کر باہر آ جاتی ہے، لیکن اس کو بعد میں پتہ چلتا ہے کہ اس کا چھوٹا بچہ وہ کمرے کے اندر ہی رہ گیا ہے۔ اب آواز آ رہی ہوتی ہے، چلاؤ آواز، یعنی کہ بچانے کی، کہ کوئی ہے میری مدد کرے۔ ایک بندہ فوری طور پر وہ کمرے میں گھستا ہے، چھت پھلانگتا ہے اور وہ کیا دیکھتا ہے کہ آگ نے چاروں طرف سے اس کمرے کو لپیٹ میں لے کے رکھا ہوتا ہے۔ اب وہ بندہ وہ سوچتا ہے کہ اس کی جان کیسے بچائی جائے، کیونکہ اگر وہ بچہ مزید وہاں پر ٹائم گزارتا ہے تو آگ زیادہ بھڑکنے کی وجہ سے ممکن ہے کہ اس کی جان جا سکتی ہے۔ اب وہ کیا کرتا ہے کہ فوری طور پر ایک کمبل لیتا ہے اور کمبل میں بچے کو لپیٹ کر وہ کھڑکی سے باہر پھینک دیتا ہے۔ اب اس کو پتہ ہے کہ اگر اس کو اونچائی سے نیچے پھینک دیا جائے تو جان جا سکتی ہے، اس کو پتہ ہے اس بات کا، لیکن اس کو پتہ ہے کہ ممکن ہے کہ ٹانگ باں ٹوٹ سکتی ہے لیکن اس کی جان بچ جائے گی، تو وہ پھر بھی کیا کرتا ہے کہ جی کمبل کو اتنا موٹا لپیٹ دیتا ہے اور وہ اس کو وہاں سے نیچے پھینک دیتا ہے، دھکا دے دیتا ہے۔ تو وہ بندہ اصل میں چاہتا کیا تھا، اصل میں تو وہ اس کی جان بچانے کے لیے ایسا کر رہا تھا تاکہ اس کی جان بچائی جا سکے، کیونکہ اگر وہ ایسا نہیں کرے گا تو 100% ممکن ہے کہ آگ کی وجہ سے وہ مارا ہی جائے۔ تو اگر ایسی کنڈیشن میں اس کی جان بچانے کے لیے، اس کے فائدے کے لیے وہ ایسا عمل کرتا بھی ہے تو اس بندے کے اوپر کسی بھی طرح کا کوئی جرم نہیں ہوگا۔ حالانکہ بظاہر دیکھا جائے تو وہ کسی کے گھر میں پھلانگ کے گیا ہے، مداخلت کی ہے، یہ بھی دیکھا جائے تو ایک اوفینس ہے، اور کسی کے گھر کا تقدس پامال کرنا، بغیر اجازت کے جانا، تو یہ بھی ایک اوفینس ہے، لیکن وہ ایسا صرف کسی کی جان بچانے کے لیے کر رہا ہے، تو ایسی صورتحال میں کسی بھی طرح کا کوئی جرم نہیں ہوگا۔ اب اگر ہم اس سیکشن کو سم اپ کریں تو اس سیکشن میں سمپل وہ یہی کہتا ہے کہ اگر کوئی بندہ کسی کی جان بچانے کے لیے نیک نیتی کے ساتھ اگر وہ اس کام کوئی کرتا بھی ہے اور وہ رضامندی نہیں بھی لیتا تو اس کے اوپر کسی بھی قسم کا کوئی جرم نہیں ہوگا، مسوائے ایسی صورتحال جس میں وہ اس کو نہ تو شدید زخمی کرے یا اس کو نقصان نہ پہنچائے یا جان سے مارنے کا وہ نہ ہو، تو تب تو اوفینس اس کے اوپر ہوگا۔ اگر وہ نیک نیتی کے ساتھ کام کرتا ہے تو اس صورتحال میں کسی بھی قسم کا کوئی جرم نہیں ہوگا۔ تو امید کرتا ہوں آپ کو یہ سیکشن سمجھ میں آ چکا ہوگا، اور یہ سیکشن یاد رکھیں کہ ہر ایگزام میں پوچھا جاتا ہے، انتہائی اہم ہے، اور اسپیشلی لا گیٹ کے ان طلباء کے لیے انتہائی اہم ہے جو گیٹ کے ایگزام دینا چاہتے ہیں، کیونکہ وہ اسی طرح کے سیکشن میں سے باریک باریک باتیں اٹھاتا ہے اور ایم سی کیوز کی صورت میں وہ آپ سے پوچھ لیتا ہے۔ تو اگر سمجھ میں نہ آئے تو آپ اس ویڈیو کو دوبارہ دیکھ سکتے ہیں۔ تب تک کے لیے اللہ حافظ، نیکسٹ انشاءاللہ حاضر ہوں گے، اپنا خیال رکھیے گا، اللہ حافظ۔